अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। रात के इस पहर जी जाती उमरा लाहौर से बड़ी खबरें आ रही हैं। आईनी तरमीम के हवाले से क्या अनहोनी हो रही है, क्या पेशरफ्त है, क्या डिस्कशन है, क्या मुतालिबात हैं, ये सब कुछ इस वीडियो के अंदर आपको बताना है। दीगर भी बड़ी खबरें हैं, पीटीआई वालों को भी होश आ गया है। अली अमीन गंडापुर की जानब से भी आज एक लंबा छक्का मार दिया गया है और इस वक्त तमाम नजरें सुप्रीम कोर्ट पर क्यों लगी हुई हैं, इस हवाले से भी आपको आगाह कर रहे हैं। मौलाना फजल रहमान अपने एक लंबे चौड़े वफ्त के साथ जाती उमरा पहुंचे। उनके साहबजादे असद महमूद साहब थे, इंजीनियर जियाउर रहमान थे, सेनेटर कामरान मुर्तजा थे, मीर उस्मान बादीनी और 3-4 दीगर रहनुमा मौजूद थे। मरियम नवाज साहिबा, मरियम औरंगजेब, नवाज शरीफ साहब, शहबाज साहब, आजम नजीर तारिड़, अटॉर्नी जनरल, सब ने उनका इस्तकबाल किया। ये पहुंचे, कुछ देर के बाद जरदारी साहब पहुंच गए, बिलावल साहब थे, नवीद कमर साहब थे, मोहसिन नकवी साहब पहुंच गए और सारी तमाम पाकिस्तान के हमदर्द, पाकिस्तान के रहनुमा जाती उमरा जो है वो पहुंच गए। अब जो सिटिंग प्लान था, जो जैसे जैसे बिठाया गया, ये मौलाना साहब बैठे हुए, साथ जरदारी साहब बैठे हुए हैं। जरा देखिए कि मेन आमतौर पे ये होता है कि आप मेन जो चेयर होती है वहां पे मेजबान बैठता है, लेकिन नहीं, वो जो मेजबान वाली चेयर है वहां पे मौलाना साहब बैठे हुए हैं, साथ जरदारी साहब बैठे हुए हैं। इस तरफ जो है वो नवाज शरीफ साहब बैठे हुए हैं, फिर इधर शहबाज साहब बैठे हुए हैं और फिर दीगर सोफों पर मोहसिन नकवी और मरियम और बाकी लोग जो है वो बैठे हुए हैं। यानी आज का जो दूल्हा है ना, इस रात का दूल्हा, वो मौलाना फजल रहमान, जिनको इतना प्रोटोकॉल दिया गया और असल असूल अभी तक जो इतलात हैं वो कुछ नहीं हुआ। अच्छा, जो सबसे अहम चीज है, जो बड़ी खबर है, सारी तैयारियां मुकम्मल थी कल के लिए। 3 बजे कौमी असम्बली का इजलास, 4 बजे सेनेट का इजलास, 10 साढ़े 10 बजे 11 बजे कमेटी का इजलास और 1 बजे काबीना का इजलास बुला लिया गया था। इस वक्त तक की इतलात यह है कि काबीना का जो कल सुबह 1 बजे इजलास होना था वो मुलतवी हो गया है। बस इतनी सी खबर भी काफी है आप लोगों को समझने के लिए कि जाती उमरा में हुआ क्या है। कि वफाकी काबीना का इजलास बुलाया हुआ था, काबीना का इजलास होगा, मुसद्दे की मंजूरी होगी और आगे बिल जाएगा, वो इजलास मुलतवी हो गया है। दूसरे नंबर पे जाती उमरा से जराए ये बता रहे हैं कि मौलाना फजल रहमान नहीं मान रहे। मौलाना कहते मुझे मजीद वक्त दिया जाए, अभी मैंने मजीद सोचना है। आप जो बातें कर रहे हैं ये बड़ी मुश्किल बातें हैं, लिहाजा इतनी जल्दी वाली कोई बात नहीं। आपका जो दिल है ना, कभी रात को फैसला करके उठे, तो ऐसी मुझे कोई जल्दी नहीं है। अब जो सबसे अहम बात है जो मौलाना से कही जा रही है, ये अंदर की खबर है। मौलाना से कहा जा रहा है छोड़े आईनी अदालत, छोड़े दूसरी तीसरी चीज, सब कुछ हम आपकी मुतालबात मानने के लिए तैयार हैं। ये बिलावल साहब कह रहे हैं, मौलाना साहब जो आप कहते जाते हैं हम मानने के लिए तैयार हैं, सिर्फ एक चीज हमें दे दें। वो क्या है? सिविलियंस का फौजी अदालतों में ट्रायल, यानी इस बात की इजाजत दे दें, मिलिट्री कोड के अंदर जो तरमीम है उस हवाले से आप हमारी जो है वो साथ दे दें। बाकी हम आपसे कुछ नहीं मांगते हैं, बाकी हम आपकी बातें मान लेते हैं। जो आप कहते हैं, आप रहबर, आप रहनुमा, आप आगे लगे, हम आपकी मान लेते हैं। बस एक चीज आप हमें दे दें कि इमरान खान का, पीटीआई वालों का फौजी ट्रायल हो जाए, इस बात की इजाजत। अब मौलाना क्या कहते हैं? मौलाना कहते हैं कि देखिए, चाहे जो भी हो जाए, चाहे मेरे जितने भी इख्तलाफात हो इमरान खान से, मैं अपना कंधा इस्तेमाल नहीं करूंगा, मैं अपना कंधा इस्तेमाल नहीं होने दूंगा इमरान खान के खिलाफ। तो लिहाजा आप भूल जाएं। जबकि नून लीग वाले ये कह रहे हैं कि भाईजान, अगर आपने आईनी अदालत से पीछे हटना है, काजी को नई नौकरी नहीं देनी, वो फिर हम लोगों को क्या बेचेंगे कि ये वो जो हमने कहा था चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के तहत हम ये सब कुछ कर रहे हैं, आईनी अदालत उधर हमने ये सारा तय किया था, तो फिर हम क्या बेचेंगे? लिहाजा नून लीग ये कहती है, मियां साहब ये कह रहे हैं कि भाईजान, आईनी अदालत से हम पीछे नहीं हट सकते, आर्टिकल 8 के अंदर तब्दीली से हम पीछे नहीं हट सकते, हम हाई कोर्ट के इख्तियारात महदूद करेंगे, हम सिविलियन के फौजी अदालतों में ट्रायल वाले मामले से पीछे नहीं हट सकते, हम एजेंसीज को इख्तियारात देने वाले मामले से, जो इंसानी हकूक का मामला है, उससे पीछे नहीं हट सकते, हम एजेंसीज को इख्तियार देंगे, हम आर्टिकल 199 के अंदर तरमीम करेंगे।
تو لہٰذا یہ سب کچھ ہم نے کرنا ہے. وہی اسد کیسر والی بات جو آج انہوں نے کی تھی کہ وہی مسودہ وہ جو سیاہ لفافے کے اندر آیا تھا نا, وہی ایز اٹ از پورا وہ سب کچھ ہم نے کروانا ہے چاہے جو بھی ہو جائے. بہرحال مولانا نہیں مان رہے, اور اب ہو کیا رہا ہے, اسلام آباد میں کیا ہو رہا ہے وہ بھی آپ کو بتاتا ہوں. لیکن پی ٹی آئی والے بالآخر جاگ گئے ہیں, بالآخر ہوش آ گئی ہے. 18 اکتوبر کو احتجاج کی کال دے دیا پی ٹی آئی نے, اور کہا شیخ وقاص اکرم جو سیکرٹری اطلاعات ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ 18 اکتوبر بروز جمعہ پورے پاکستان میں ہر ضلع کے اندر, اسلام آباد کے اندر, یونین کونسل لیول پہ ایم پی ایز, ٹکٹ ہولڈر اور سارا پاکستان جو ہے وہ احتجاج میں شرکت کرے گا. اب ہم احتجاج والے معاملے سے پیچھے نہیں ہٹ سکتے, کیونکہ اب اگر ہم پیچھے ہٹے تو پھر ہم کچلے جائیں گے. ایک اور پالیسی بنائی گئی ہے کہ کون اگر یہ آئینی ترمیم والا معاملہ ہوتا ہے تو کون قومی اسمبلی میں آئے گا, کیونکہ سب نے تو نہیں آنا ورنہ اگلے اٹھا لیں گے, پھر وہ ووٹ لے لیں گے, تو لہٰذا آئے گا کون. پالیسی یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے بیرسٹر گوہر, عمر ایوب, صاحبزادہ حامد رضا, اسد کیسر اور علی محمد خان اجلاس کے اندر شرکت کریں گے, اور باقی تمام پی ٹی آئی ارکان قومی اسمبلی کو کے اجلاس میں شرکت سے روک دیا گیا ہے. اب یہ کیوں شرکت کریں گے؟ اس لیے شرکت کریں گے کہ اگر پی ٹی آئی کی کوئی اغوا شدگان ان کو اٹھا کے لایا جاتا ہے تو یہ وہاں پہ موجود ہوں, کوئی رولا ڈالیں, کوئی نعرے بازی کریں, کہ ان کا حوصلہ بڑھائیں تاکہ وہ ووٹ نہ دیں. تو یہ اس وقت پالیسی بنائی گئی ہے. گنڈا پور نے جی لمبا چھکا مارا ہے, بڑا چھکا مارا ہے. گنڈا پور نے بڑا مایوس بھی کیا ہے قوم کو, لیکن یہ جو گنڈا پور نے آج فیصلہ کیا ہے, آج جو ترمیم کروائی ہے, یہ ایک گنڈا پور کے سروائیول کا معاملہ بھی تھا, اور یہ بڑا چھکا ہے, بڑی پیش رفت. ہوا کیا ہے, آپ کو خبر دی تھی کہ گنڈا پور جو ہے وہ کے پی کے کی جو پولیس کا ایکٹ ہے اس کے اندر ترمیم کرنا چاہتا ہے, کیونکہ وفاق کا لگایا ہوا آئی جی ہے, یعنی کے پی کے کی پولیس جو ہے وہ وفاق کنٹرول کرتا ہے اور سربراہ صوبے کا گنڈا پور ہے. گنڈا پور کی مانی نہیں جاتی, پولیس خود ہی وہاں پہ جاتی ہے, پی ٹی آئی فائرنگ کر دیتی ہے, اپنی مرضی سے تبادلے, اپنی مرضی کے ڈی پی او. تو اب جی ایکٹ منظور کر لیا گیا ہے کے پی کے کی اسمبلی سے, حالانکہ بہت زیادہ دباؤ تھا. ڈی پی او نے اور ڈیفرنٹ پولیس کے بڑے افسران نے میٹنگ کی تھی, انہوں نے کہا تھا ہم مخالفت کریں گے, ہم گنڈا پور سے ملیں گے, بابر سلیم سواتی اسپیکر سے ملیں گے. تو بہرحال اس کے باوجود یہ جو ہے وہ ایکٹ منظور ہو گیا ہے. گورنر کو سگنیچر کے لیے, دستخط کے لیے بھجوا دیا گیا ہے. 15 دنوں کے اندر اگر تو گورنر سگنیچر کر دیے تو ٹھیک ہے, ورنہ پھر بھی 15 دن کے بعد یہ اب قانون بن جائے گا. اور اس قانون کے تحت فائدہ کیا ہوگا کہ ڈی آئی جیز اور ڈی پی اوز کے تبادلے وزیر اعلیٰ کیا کرے گا, آئی جی نہیں کیا کرے گا. اور پولیس نے کہہ رکھا ہے کہ اگر یہ ایکٹ منظور ہوا تو ہم لمبی چھٹیوں پر چلے جائیں گے. بہرحال ایکٹ تو اب منظور ہو گیا ہے. تو کابینہ کا اجلاس اب ہو کیا رہا ہے, اب ہو کیا رہا ہے, بندے کیسے پورے کیے جا رہے ہیں, یہ بڑی خبر ہے. پاکستان تحریک انصاف کے 2 سینیٹر سے رابطہ منقطع ہو گیا ہے. پچھلے 8-10 گھنٹوں سے پی ٹی آئی مسلسل رابطہ کرنے کی کوشش کر رہی ہے, رابطہ ہو نہیں رہا. نمبر 1 ہے سینیٹر زرکا اور نمبر 2 ہے سینیٹر فیصل سلیم. سینیٹر زرکا نے آج صبح ویڈیو پیغام بھی دیا تھا, کہا تھا میرے بیٹے کو بھی اغوا کر لیا گیا ہے, مجھے بھی تھریٹ کیا جا رہا ہے, ہراس کیا جا رہا ہے, اس کے باوجود میں عمران خان سے بغاوت نہیں کر سکتی, غداری نہیں کر سکتی, میں ان کے ساتھ کھڑی ہوں گی. اچھا, دوسرے نمبر پہ اب کیا ہو رہا ہے؟ دوسرے نمبر پہ جو ابھی سردار اختر مینگل صاحب کی جانب سے ٹویٹ آیا ہے, بڑا افسوسناک ہے, شرمناک ہے کہ بلوچستان کے سیاستدانوں کے ساتھ پہلی احساس محرومی, پہلی ظاہر ہے ٹوٹ آتے ہیں اسمبلیوں کے اندر, جینوئن نمائندے تو آتے نہیں ہیں. اب ہو گیا رہا ہے, سردار اختر مینگل جو استعفیٰ دے چکے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ میرے اسلام آباد کے لاجز پہ چھاپا مارا گیا ہے, میری پارٹی کی سینیٹر نسیمہ احسان کو ان کے اپارٹمنٹ میں قید کر دیا گیا ہے اور ان کے بیٹے کو اغوا کر لیا گیا ہے. میری پارٹی کے دوسرے سینیٹر قاسم رونجو جو صبح 8 بجے اسلام آباد میں ڈائلسس کے لیے گئے تھے, تب سے وہ اور ان کا بیٹا لاپتہ ہیں. کیا یہی جمہوریت ہے؟ یہی جمہوریت ہے, کیا یہی جمہوریت ہے؟ اور اسلام آباد پولیس ایس پی او کانفرنس سے فارغ ہونے کے بعد اپنے اصلی کام میں لگ چکی ہے, یعنی لاجز پر چھاپا, توڑ پھوڑ, گرفتاریاں. وہ اس وقت جو سلسلہ ہے وہ رات گئے بھی اسلام آباد کے اندر پورے زور و شور سے جاری ہے. اور پھر آج صاحبزادہ حامد رضا صاحب کی جانب سے اے آر وائی پر کاشف عباسی کے پروگرام میں تھے, انہوں نے ایک انکشاف کیا ہے, اور یہ انکشاف سننے کے بعد کاشف عباسی بھی غمزدہ ہو گئے. وہ کہتے ہیں کہ ہمارے ایک ایم این اے فیاض چھجڑ ہے, ان کے بیٹے کو اٹھایا گیا, اور ان کے بیٹے کی عمر ہے 12 سال, اکلوتا بیٹا, 12 سال کی عمر.
वो कहते हैं कि उनको उठाया गया और प्लास, ये जो प्लास होता है जिससे आप कीले निकालते हैं, तारें आप वो सीधी करते हैं, तो प्लास की से उनके जिस्म को नोचा गया, उनकी छाती को नोचा गया, और छाती पर जो बाल होते हैं ना, प्लास से ऐसे खड़े जख्म किए गए। और यही नहीं किया गया बल्कि उसकी वीडियो बनाई गई, लाइव कॉल जूम के जरिए वो कहती हैं मां को करवाई जाती है। अब बेटा 12 साल का बेटा हो, 12 साल का अकलौता बेटा हो, छाती नोची जा रही हो प्लास के जरिए, बाल उखेड़े जा रहे, नख उखेड़े जा रहे, माएं बर्दाश्त करती हैं। वो कहते लानत भेजो सीटों पे, लानत भेजो एमएनए पर। नहीं, ये नहीं हो सकता। वो कितने के लोग बर्दाश्त करें, इंसान है। तनकीद करना बड़ा आसान होता है, फलां बिक गया, फलां ये हो गया, फलां उठा लिया गया, फलां ने बगावत कर दी, बड़ा आसान होता है घर में बैठ के गुफ्तगू सुनना और घर में बैठ के गुफ्तगू करना। नहीं होता बर्दाश्त, बड़ा मुश्किल काम होता है। तो कौन इतना बर्दाश्त करता है? तो बहरहाल लोग बर्दाश्त कर रहे हैं, लोग जो है वो सरवाइव कर रहे हैं, और लोग खड़े हुए हैं, और तमाम नजरें हैं इस वक्त सुप्रीम कोर्ट पर कि कल काजी ईसा साहब क्या गुल खिलाते हैं। आईनी तरमीम के हवाले से जो है वो जो बार के साबिक सदर की जुबैरी साहब की दरख्वास्त है, उस पर समाअत होनी है आईनी तरमीम वाले मामले को लेके, और काजी साहब ने ग्रीन सिग्नल देना है सारे मामले को। और उनके अपने मनपसंद जज नईम अफगान साहब, और साथ में एक जज जो ज़ाहिर मैटर नहीं करते, जब काजी साहब के साथ नईम अफगान साहब हैं, तीसरा जज शाहिद बिलाल साहब, तो कल वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर समाअत करने जा रहे हैं। अब देखना ये होगा कि सुप्रीम कोर्ट इस सारे मामले पर क्या कहती है। क्या वो ये जो लोगों को उठाया जा रहा है, सेनेटर गायब हो रहे हैं, और ये जो सरदार अख्तर मैंगल साहब कह रहे हैं, जो पुलिस छापे मार रही है, जो उनके 63 के फैसले के बाद ये सारा इस्लामाबाद के अंदर तमाशा और ड्रामा लगा हुआ है बल्कि पूरे मुल्क के अंदर, क्या वो इसको रोकते हैं या मजीद इसके लिए राहें खोलते हैं? अल्लाह इस मुल्क पर रहम करे। और जैसे ही मजीद जाती उम्रा से ब्रेकिंग न्यूज आती है, खबर आती है, वो भी आपके सामने रखी जाएगी। अभी तक की खबर यह है कि मौलाना डटे हुए हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद।